अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं कैसर अहमद राजा। उम्मीद है आप सबकी तबीयत बिल्कुल ठीक होगी। आज इस वॉइस ओवर के साथ ये वीडियो आपकी खिदमत में हाजिर है, जिसमें कुछ बहुत अहम बातें आपके सामने रखनी है। जब से डॉक्टर डेनिस नोबल के साथ मेरी एक पॉडकास्ट हुई है, तब से पाकिस्तान के जो इस्लामोफोब्स हैं, एक्स मुस्लिम्स और डार्विनिस्ट्स और लिबरल्स, इनके ईवानों में कुछ आग लगी हुई है। एक कोहराम सा बपा है, जिससे ये अंदाजा होता है कि इन लोगों को असल डर इल्म से है कि जो हकीकी इल्म है वो लोगों तक ना पहुंच जाए। तो उसके बाद इन्होंने वहशत में आके कई काम करने शुरू कर दिए। आज की वीडियो में जो दो अहम काम हैं वो आपके सामने रखने हैं कि जो दो अहम डेवलपमेंट्स हुई हैं वो क्या हुई हैं। नाउ डॉक्टर डेनिस नोबल, आपको मेरी जो लिंक है आपको मिल जाएगा मेरी पॉडकास्ट का इसी वीडियो की डिस्क्रिप्शन में, जिसमें आपको देख सकते हैं। तकरीबन 1 घंटे का वो प्रोग्राम है जिसमें हमने बड़ी गहराई में जाके देखा कि जो नियो डार्विनिज्म है वो क्यों गलत है और वो एक गैर साइंसी चीज है। अब जो 2 मेजर चीजें आपके साथ शेयर करनी है, उनमें से एक ये है कि नियो डार्विनिज्म असल में हकीकी इवोल्यूशन नहीं है, और दूसरी चीज ये है कि नियो डार्विनिज्म गलत है। और जहां तक पहली चीज का ताल्लुक है, इसकी अहमियत इसलिए है कि मैं बहुत अरसे से पाकिस्तान में जब बात कहता था कि मेरा इख्तलाफ नियो डार्विनिज्म से है, और मैं यहां तक भी कहता था कि जब मैं इवोल्यूशन पे इख्तलाफ उससे करता हूं तो मेरी उससे प्राइमरीली मुराद जो नियो डार्विनिज्म है वो है। इसका मतलब ये नहीं कि जो बाकी उसकी रेंडिशंस हैं, जो बाकी फिरके हैं इवोल्यूशन के, मैं उनको ठीक समझता हूं, लेकिन इस पे मैं ज्यादा एतराज इसलिए करता हूं कि इसको टेक्स्ट बुक बायोलॉजी के तौर पे पढ़ाया जाता है, यानी कि एक मेयारी तालीम के तौर पे हमारे बच्चों को जहन में डाला जाता है इसको, इसलिए मेरा इससे इख्तलाफ है। तो इसके जवाब में हमारे देसी इर्तकाई कहते थे कि कैसर साहब ये आप कैसी बातें कर रहे हैं, कोई डार्विनिज्म नाम की चीज नहीं है, कोई नियो डार्विनिज्म नाम की चीज नहीं है, ये आप क्रिएशनिस्ट यानी कि जो लोग तख्लीक के नजरिए को ठीक समझते हैं, ये आप लोगों ने सिर्फ नजरिए इर्तका की तौहीन के लिए उसको आपने एक आदमी के साथ मंसूब कर दिया है ना। एक तो ये हकीकत इससे तब्दील हो गई, ये बात क्लियर हो गई कि नियो डार्विनिज्म, ये जिसे मॉडर्न सिंथेसिस कहा जाता है, उसका एक तकनीकी साइंसी नाम है, ये असल में एक पूरा फिरका है और फिरके के तौर पे मौजूद है, और मजमूई तौर पे ये नजरिया इर्तका नहीं है। मैं बहुत शुक्रगुजार हूं डॉक्टर डेनिस नोबल का कि जिन्होंने इस गलतफहमी को दूर किया। अगरचे वो मुल्हिद हैं और वो इवोल्यूशन को मजमूई तौर पे ठीक समझते हैं, लेकिन ये जो सबसे बड़ा फिरका है इसको उन्होंने साइंसी तौर पे कई दफा गलत साबित किया है, जिसके जवाब में उन पे बहुत ज्यादा, उन पे एक तरह से वो खुद अपने बारे में कहते हैं कि मुझ पे, इन जो नियो डार्विनिस्ट हैं, इन लोगों ने मुझ पे गर्म तेल बहाया है। एक मुहावरा है, एक्सप्रेशन है कि मेरी जिंदगी को बहुत अजीरन बनाया इन्होंने। और इन्होंने यहां तक भी कहा कि मैं नाम तो नहीं लूंगा उन लोगों के जिन्होंने मेरे साथ ऐसा किया, लेकिन मेरे साथ जो हुआ है वो उन लोगों को पता है कि उन्होंने ठीक नहीं किया, इनका जो मिजाज है वो साइंसी नहीं है। ये बात तो मैं बहुत अरसे से कह रहा था कि जो नियो डार्विनिस्ट है इनका मिजाज साइंसी नहीं है, ये कभी भी इस नजरिए को साइंसी बुनियादों पे डिस्कस नहीं करते। मजाक, गाली, बदतमीजी, ये इनका तरीकाकार है। अब उसमें कैसर अहमद राजा जैसा एक ऐसा आदमी हो कि जो सिर्फ इस फील्ड का रिसर्चर है, या डॉक्टर डेनिस नोबल जो इस फील्ड का लेजेंड है, दोनों के साथ इनका रवैया एक ही होगा। तो एक तो ये चीज क्लियर हो गई कि बहरहाल जो इर्तका के फिरके हैं उनमें से जो नियो डार्विनिज्म है ये मजमूई तौर पे ये इर्तका नहीं है, बल्कि उसका एक फिरका है, बड़ा है लेकिन बहरहाल एक फिरका है। तो मैं मुबारक देता हूं हमारे पाकिस्तानी इर्तकाइयों को कि उनके नॉलेज में कोई 10 फोल्ड इजाफा हुआ। दूसरी बात ये जो आगे मैंने अर्ज की कि ये जो फिरका है ये गलत है। अब जब मैं बार बार ये कहता था, हवाले देता था, पूरी मैंने सीरीज बनाई कि उसमें मैंने डिबेट्स में हिस्सा लिया, बार बार बताया कि नियो डार्विनिज्म की जो ये रैंडम म्यूटेशन की बातें हो गई, इसके अंदर जो आपने एपिजेनेटिक्स को बैन किया हुआ है, और कितनी है, मैंने अपनी जो सीरीज बनाई है इर्तका पे, सारी मैंने बताई कि ये सब का सब गलत है। और मैंने इसमें कभी भी कोई गैर साइंसी बात नहीं की, कभी मैंने इसमें कोई इस्लामी बात नहीं की कि किसी को ये शक ना हो जाए कि शायद मैं मजहब और साइंस को मिक्स कर रहा हूं। इसलिए कि मेरा व्यू हमेशा ये रहा है कि इर्तका का मुकाबला साइंस से है। इन दिस केस जो नियो डार्विनिज्म है ये उसका है। अब नियो डार्विनिज्म क्या है, उस पर आप मेरी वीडियो सीरीज देखे, मैंने उसमें एक्सप्लेन किया है, वजाहत की है कि डार्विनिज्म से नियो डार्विनिज्म का सफर क्या है, उसके अंदर पॉपुलेशन जेनेटिक्स कैसे ऐड होती है, उसके अंदर मेंडेलियन जेनेटिक्स कैसे ऐड होती हैं, और वो सफर करते करते अराउंड 1940-42 की दहाई तक वो किस तरह से डार्विनिज्म नियो डार्विनिज्म में तब्दील होता है। वो आप उसका तफसील आपको वहां पे मिल जाएगी, यहाँ उसका मौका नहीं है, महल नहीं है। ये बात तो अब वाज़ेह हो चुकी है साइंसी तौर पर कि जो नियो डार्विनिज्म है ये एक गलत नजरिया है और इसकी कोई साइंस में अहमियत नहीं है। दोनों चीजों को अगर इकट्ठा करें तो नतीजा क्या निकलता है कि जिस नजरिए को आप लोग कह रहे थे कि सिर्फ यही इर्तका है,
اور یہ بالکل سائنسی اصولوں پہ پورا اترتا ہے. یہ دونوں باتیں غلط نکل رہی ہیں. نہ یہ مجموعی طور پہ ارتقاء کا نظریہ ہے اور نہ ہی یہ سائنسی طور پہ درست ہے. تو آپ بتائیے کہ جو ہمارے بچوں کے ساتھ آپ لوگوں نے ظلم کیا دہائیوں تک، ان کا پاس فیل ہونا، ان کی تعلیمی پروگریشن آپ نے ایک جھوٹ پہ کھڑی کی، کوئی تو انسان کو شرم آنی چاہیے. یہ میں سے دیسی ارتقائیوں کو نہیں کہہ رہا، یہ تو صرف کاپی پیسٹ توتوں والا معاملہ ہے. میں جو اس کے پروپوننٹ کے پورا جو ایک مافیا بنا ہوا ہے، میں ان سے پوچھنا چاہتا ہوں اور دیسی ارتقائیوں سے یہ پوچھنا چاہتا ہوں کہ آپ نے اس کو ایگزامن کیے بغیر، اس کو پڑھے بغیر، اس پہ تنقید کیے بغیر، یہ بھی جو اس پہ تنقید ہے اس کو پڑھے بغیر آپ نے کیوں اس کو منوان تسلیم کر لیا؟ واٹ پاسبل ریزن؟ اور پھر بھی اس کے بعد آپ کو سمجھ نہیں آئی. اچھا، اس کے بعد جو ڈیولپمنٹ ہے وہ یہ ہوئی، جو میرا ڈاکٹر ڈینس نوبل کے ساتھ جو میری پوڈ کاسٹ ہوئی، ڈیولپمنٹ یہ ہوئی کہ ان لوگوں نے سارا نظریہ زیادہ چالاک بننے کی کوشش کی اور ان کو پتا نہیں چلا کہ یہ اپنے ساتھ کیا کر رہے ہیں. چالاک کس طرح سے بننے کی کوشش کی کہ انہوں نے کہا کہ جناب کہ ڈاکٹر ڈینس نوبل کے اس پوڈ کاسٹ سے تخلیق کا نظریہ تو ٹھیک نہیں ہو جاتا. بھائی آف کورس ایک ملحد آدمی ہے، وہ تخلیق کے نظریے کو کیوں ٹھیک ثابت کرے گا؟ ہاں وہ ایماندار آدمی ہے ڈاکٹر ڈینس نوبل صاحب، اس میں کوئی شک نہیں ہے. جب میں نے ان سے یہ باتیں کی گفتگو کے حصے میں کہ جو آپ کہتے ہیں کہ آرگنزمز کے اندر ایجنسی ہوتی ہے، تو یہ ایجنسی خود کو ڈیولپ نہیں کر سکتی اس لیے کہ یہ بائی اٹس نیچر ایک کنٹینجنٹ چیز ہے. تو اس پہ انہوں نے کہا کہ اس کے بارے میں نہیں جانتا، یعنی کہ میں آپ کو یہ بتا سکتا ہوں کہ یہ کیسا ہے، یہ کیوں ہے، یہ میں نہیں بتا سکتا. میرے خیال میں ایک ایماندار سائنسدان کو ایسی ہی بات کہنی چاہیے. لیکن چونکہ ہمارے دیسی ارتقائی یہ سیاستدان زیادہ ہیں اور ان کو سائنس اور تعلیم سے جو وہ ہے معاملہ بہت کم ہے، تو انہوں نے یہ کیا کہ انہوں نے یہ مشہور کرنا شروع کر دیا کہ نہیں جناب اسے تخلیق کا تو انہوں نے تو یہ کہا ہے کہ نیو ڈارونزم غلط ہے. ڈارونزم تو اپنی جگہ پہ ٹھیک ہے. تو بیوقوفو، میں بھی تو اتنے عرصے سے یہی کہہ رہا تھا کہ نیو ڈارونزم غلط ہے. آئی ایم گوئنگ ٹو پک دس اپارٹ ون بائی ون، پیورلی سائنٹیفک بیسس پہ، فلسافیکل بیسس پہ. ہمارا آپ نے جو کام پھیلا دیا ہے ڈاکٹر ڈینس نوبل کا ہر طرف، اس کے بعد ایک پوڈ کاسٹ بھی ہوئی ہے مجھے پتا چلا ہے جس پہ ڈاکٹر ڈینس نوبل نے دوبارہ ایمفسائز کیا کہ نیو ڈارونزم غلط ہے. تو میں آپ سے ہاتھ ملانا چاہتا ہوں کہ ایک بہت بڑی جہالت آپ کے ذہن سے نکل گئی ہے اور میں آپ کا شکر گزار ہوں کہ ڈاکٹر ڈینس نوبل کی اس پوڈ کاسٹ پہ آپ نے یہ سپن اپلائی کر کے یہ اس کو صورت دے کہ کسی تخلیق کا نظریہ ثابت ٹھیک نہیں ہوتا بلکہ اس سے نیو ڈارونزم کا نظریہ غلط ثابت ہوتا ہے. تو ہمارا ایک مسئلہ تو حل ہوگا کہ نیو ڈارونزم غلط ہے اور ہم لوگوں کو پتہ بھی نہیں چلا کہ آپ خود ہی میرے ہم نوا بنے ہوئے ہیں اس کو غلط ثابت کرنے میں. ٹھیک ہے جناب، اتفاق ہو گیا ہمارا کہ نیو ڈارونزم غلط ہے. یہ کیس ہمارا ختم ہو گیا. اب چلتے ہیں ڈارونزم پہ، لمارکزم پہ، باقی جو ازمز ہیں اس پہ ہم بات کر لیں گے. بہرحال یہ بہت میجر ڈیولپمنٹ ہوئی ہے، اس کے لیے میں شکر گزار ہوں پاکستان کے دیسی ارتقائیوں کا کہ جنہوں نے وہ جو کہتے ہیں نا کہ وحشت میں ہر نقشہ الٹا نظر آتا ہے، مجنو نظر آتی ہے، لیلا نظر آتا ہے. ان لوگوں نے وحشت میں آ کے نیو ڈارونزم کو ہی غلط ثابت کرنا شروع کر دیا صرف اس چکر میں کہ اسے تخلیق کا نظریہ. اب جو تخلیق کا نظریہ بھی مجھ سے بات کرو، میں تو لائیو آتا ہوں، میں کوئی آپ لوگوں کی طرح تو نہیں ہوں. آپ لے کے آئیے تخلیق کے نظریے کو، آپ غلط ثابت کر دیں، میں بھی آپ کی بات مان جاؤں گا. لیکن اگر نہیں ہوتا تو پھر ضد سے کام نہیں چلے گا. بہرحال آج چونکہ ہم اچھے نوٹ پہ بات کر رہے ہیں اس لیے میں کوئی ایسی بات نہیں کرنا چاہتا جس سے کسی کی دل آزاری ہو. میں شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں کہ بہت بڑی جہالت سے پاکستانی قوم اب نکل آئی ہے. اب اگر آپ لوگوں میں ذرا بھی اگر آپ لوگوں میں سیلف رسپیکٹ نام کی چیز ہے تو آپ لوگ اس پہ واپس نہیں جائیں گے. اور یہ بات میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ جو ہی آپ کو ہوش آئے گا کہ ہم کیا کر بیٹھے، ہم ڈاکٹر ڈینس نوبل کو سپریڈ کرتے کرتے خود ہی یہ چیز کنفرم کر بیٹھے کہ نیو ڈارونزم غلط ہے، جو ہمارا سب سے بڑا ہتھیار تھا. تو اس کے بعد آپ بہت سی کوششیں کریں گے ادھر ادھر سے، لیکن مجھے امید ہے کہ آپ کو سمجھ آ جائے گی کہ ایسے بری بات ہوتی ہے، غلط ہوتا ہے جس طرح سے آپ کریں. خیر، یہاں پہ گفتگو کو ختم کرتے ہیں. انشاءاللہ اور عزیز میں بہت جلد دوبارہ میں اپنے فیس کے ساتھ ویڈیوز میں بنانا شروع کر دوں گا. ایٹ دا مومنٹ میں نے ریسنٹلی ہیئر ٹرانسپلانٹ کرایا ہے اینڈ اٹس ناٹ ویری گڈ لکنگ ایٹ دا مومنٹ. That's personal to me. بہت بہت شکریہ آپ سب کا. انشاءاللہ ارتقاء کے اس سفر کو ایکسپلور کرتے رہیں گے اور میں سائنسی دلائل کے ساتھ ساتھ میں ہر چیز لوگوں پہ میں ثابت کرتا رہوں گا انشاءاللہ اور عزیز کہ دس از جسٹ a mythology، جو کہ ایک ویسٹرن ہر تہذیب غالب کے ساتھ کچھ نظریات آتے ہیں، یہ ان میں سے ایک ہے. بہت بڑی جو ہے وہ ضائع ہوئی ہے. آخری دفعہ میں شکریہ ادا کرنا چاہوں گا ان سارے دیسی حضرات کا. انشاءاللہ ملاقات ہوتی ہے آپ سے اگلے ویڈیو میں.